अस्सलाम वालेकुम बेटा। आज हमने एजुकेशन में चैप्टर नंबर 3 हमने स्टार्ट किया हुआ था और उसके हमने आज टॉपिक किया था। सबसे पहले हमने शीर ख्वारगी का किया था टॉपिक, उसके बाद हमने तफूलियत का टॉपिक किया और आज हम करेंगे बलूगत का टॉपिक, यानी कि एडोलेसेंस का टॉपिक हमने आज करना है। तो इसमें है जिस तरह के शीर ख्वारगी में बताया गया था कि पैदाइश से लेकर 2 साल की उम्र तक का दौर जो होता है शीर ख्वारगी कहलाता है, और उसके बाद 2 साल से लेकर 6 साल की जो उम्र का दौर होता है उसको तफूलियत का दौर कहते हैं। अब हम फिर उसके बाद हमने बचपन का दौर भी किया था। उसमें कौन सी उम्र का हिस्सा आ जाता है? 6 साल से लेकर 11 या 12 साल तक की उम्र का दौर आ जाता है। आज हमने करना है तफूलियत और तफूलियत का दौर हमारा हो गया था, बचपन का दौर हो गया था और शीर ख्वारगी, ठीक है। तो आज हम बलूगत करेंगे, बलूगत का दौर। अब इसके बारे में पेज नंबर बेटा ओपन करें 20, पेज नंबर 20 पर आज हमने जो रीडिंग करनी है वो है बलूगत। अब बलूगत क्या होता है कि जो है इससे ढांचे में एक तनासुब से तब्दीली आ जाती है, यानी कि बच्चे का जो स्ट्रक्चर है उसमें एक बहुत तब्दीली आ जाती है। कद क्या होता है? तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाता है। और बलूगत का आगाज़ जोग्राफियाई और माशरती हालात पर मबनी होता है, यानी कि जो है उसका आगाज़ जो है माशरती हालात पर भी मबनी होता है और जोग्राफियाई हालात यानी कि इलाके के लिहाज से भी उसका जो है आगाज़ होता है। आम तौर पर लड़कियों में 13 साल या उससे कुछ कम और लड़कों में 18 साल से इस दौर का आगाज़ हो जाता है। कौन से दौर का? बलूगत के दौर का। बलूगत और जिस्मानी नशोनुमा, फिर इसके बारे में बताई गई है कि बलूगत और जिस्मानी नशोनुमा किस तरह से होती है। बलूगत के दौर में क्या होता है कि हड्डियां जो हैं वो मजबूत हो जाती हैं, असाब और जिस्म के दीगर हदूद की नशोनुमा मुकम्मल हो जाती है, यानी कि पट्टे जो हैं वो जितना उन्होंने जिस कदर उनकी नशोनुमा होनी होती है वो हो जाती है और उन्हें एक मजबूती आ जाती है। धड़ और बाजुओं का तवाज़ुन खूबसूरत हो जाता है, यानी कि जैसे जैसे बच्चा जो है बलूगत के दौर में आता है तो उसका धड़ जो है और उसके जो बाजू हैं उनमें एक खूबसूरत तनासुब आ जाता है। चेहरे के नकूश मुस्तकिल शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। अब इस दौर में जो चेहरे के नकूश आ जाते हैं वो मुस्तकिल हो जाते हैं, यानी कि वो फिर हमेशा रहते हैं जब तक कि उसमें ये बलूगत का ज़माना रहता है। लड़कियां मुकम्मल औरतें नज़र आती हैं, जबकि लड़कों के चेहरों पर बाल और आवाज़ और मर्दाना यानी कि आवाज़ जो है मोटी हो जाती है, ठीक है। औरतों की आवाज़ बारीक और पतली हो जाती है, यानी कि आवाज़ में भी फ़र्क आ जाता है और उसमें हड्डियां जो हैं वो भी मजबूत हो जाती हैं, असाब जो है वो भी मजबूत हो जाते हैं। फिर है बलूगत और माशरती नशोनुमा। लड़कियां और लड़के अपने सिंफी किरदार का शऊर हासिल कर लेते हैं और वो अपने जिस्म के तकाज़ों के मुताबिक खेल कूद और दीगर सरगर्मियों में हिस्सा लेते हैं। बलूगत पर में कोशिश की जाती है कि कवायद व ज़वाबित का एहतराम पहले एतबार की निस्बत ज़्यादा किया जाए, यानी कि बलूगत पर में क्या कोशिश की जाती है कि जो डिसिप्लिन है, जो कवायद व ज़वाबित है, उनका एहतराम जो है वो पहले एतबार कौन से है? शीर ख्वारगी का ज़माना, फिर जो है तफूलियत का ज़माना, बचपन का ज़माना, ये सारे इन अदवार में जो कुछ जो है जितना एहतराम वहाँ पे किया जाता है कवायद व ज़वाबित का, इस दौर में उससे भी ज़्यादा जो है एहतराम किया जाता है कवायद व ज़वाबित का। अफराद अपने हुकूक और फ़राइज़ की पहचान करें, यानी कि इसमें क्या होता है कि अफराद जो हैं बलूगत में पहुँचने वाले जो अफराद हैं वो अपने हुकूक और फ़राइज़ की पहचान करें, यानी कि उनको पता हो कि उन्होंने क्या फ़र्ज़ अदा करना है, क्या उनके हक़ हैं, कौन सा हक़ उनका अपना बनता है और कौन सा उनका फ़र्ज़ है। वो इस दौर में वफ़ादारियाँ मुस्तकिल शक्ल इख्तियार कर जाती हैं, यानी कि इस दौर में क्या होता है कि वफ़ादारियाँ जो हैं मुस्तकिल शक्ल इख्तियार कर जाती हैं, यानी कि इंसान के अंदर वफ़ादारी का जज्बा आ जाता है, मुस्तकिल हो जाता है। साथ ही साथ ये भी खूबी होती है कि अफराद इंतहाई मुनासिब मौका पर नफ़रत, हसद, गुस्सा और खौफ के जज्बात का इजहार करते हैं। अब इससे पहले के दौर में क्या था कि बच्चों को नहीं पता था कि उन्होंने कब अपने गुस्से का इजहार करना है, कब उन्होंने नफ़रत का इजहार करना है, कब उन्होंने जो है
خوف کے جذبات کا اظہار کرنا ہے یا حسد کا اظہار کرنا ہے، اس طرح کے جذبات جو ہیں ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا، وہ بے موقع ہی اس کا اظہار کر دیتے ہیں اور بعد میں ان کو شرمندگی ہوتی ہے۔ لیکن بلوغت کے زمانے میں ایک شعور آ جاتا ہے، ایک صلاحیت آ جاتی ہے سمجھنے کی، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور اس میں یہ شعور آ جاتا ہے کہ کس موقع پر نفرت کا اظہار کرنا ہے، کس موقع پہ حسد، غصے اور خوف کے جذبات کا اظہار کرنا ہے، یعنی کہ مکمل طور پہ پتہ چل جاتا ہے کہ کب کیا کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد ہے بلوغت اور ذہنی نشو و نما۔ کس طرح سے مینٹل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے؟ ذہنی طور پر فرد اپنی پہچان کے قابل ہو جاتا ہے، یعنی کہ مینٹلی طور پر جو افراد ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنی پہچان، اپنی شناخت کے قابل ہو جاتے ہیں، اپنے حافظے کی بنیاد پر وہ چیزوں کی شناخت کر سکتا ہے، یعنی کہ وہ اپنے دماغ میں اس کی جو باتیں بیٹھ جاتی ہیں تو وہ ان کو یاد رکھتا ہے اور اس کی بنیاد پر ہی وہ چیزوں کی شناخت کر سکتا ہے۔ اس میں تجسس اور جستجو کا مادہ ہوتا ہے، اس میں مزید اور کھوج لگانے کا۔ تجسس کیا ہوتا ہے؟ مزید آگے کھوج لگانے کا، ایک چیز کا پتہ ہے اس کے بارے میں اور جاننا اور اس کی تحقیقات کرنا، چھان بین کرنا، تو اس کا ایسا اس میں مادہ آ جاتا ہے۔ وہ نئی نئی چیزیں جاننے اور کرنے کی خواہش رکھتا ہے، پھر اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ نئے نئے کام کرے، نئی نئی چیزیں بنائے، نئی نئی چیزیں دریافت کرے، اور ان کو ایسے کام کرنے کی اس کے اندر خواہش ہوتی ہے، ایک جذبہ ہوتا ہے۔ اس دور میں افراد ایک خاص نقطۂ نظر اختیار کر لیتے ہیں، یعنی کہ بلوغت کے دور میں کیا ہوتا ہے کہ افراد جو ہیں ایک خاص نقطۂ نظر اختیار کر لیتے ہیں، اس کے بارے میں دلیل کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ اب جو پوائنٹ وہ جس ٹاپک پر وہ بات کرتے ہیں اس میں دلیل کے ساتھ، یعنی کہ مثالوں کے ساتھ اس پہ وہ بات کرتے ہیں۔ ذہنی طور پر پیشہ اختیار کرنے کے لیے افراد تیار ہوتے ہیں۔ اس عمر میں کیا ہوتا ہے کہ مینٹلی طور پر تیار ہوتے ہیں کہ اب وہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد کوئی پیشہ اختیار کر سکے، یعنی اس میں اتنی عقل، سمجھ اور شعور آ جاتا ہے، صلاحیت آ جاتی ہے کہ وہ اپنی یہ جو ہے پیشہ، کوئی بھی پیشہ کام کرنے کے لیے، روزی کمانے کے لیے جو کام کیا جاتا ہے اسے پیشہ کہتے ہیں، تو کوئی بھی پیشہ اختیار کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اور اس کے لیے وہ اپنے ذہنی رجحان کی بنیاد پر فیصلہ کرتے ہیں۔ اس کے لیے وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنے ذہنی رجحان کی بنیاد پر فیصلہ کرتے ہیں۔ پھر ہے بلوغت اور جذباتی نشو و نما، ایموشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ایڈلٹنس۔ اس میں ہے کہ اس دور میں حسب موقع افراد جذبات کا اظہار کرتے ہیں، یعنی کہ حسب موقع، یعنی کہ موقع کی مناسبت سے، جس طرح کا ماحول ہے اس کی مناسبت سے ہی وہ اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں۔ اگر اچھا ماحول ہے تو اپنے جذبات کا اچھا اظہار کریں گے، اگر برا ماحول ہے تو اس کا برے اظہار کریں گے، اگر کوئی کھیل کود کی بات ہو رہی ہے تو اس کے مطابق وہ بات کریں گے، اگر پڑھائی کے بارے میں کوئی بات ہو رہی ہے تو وہ اپنے کسی سبجیکٹ کے بارے میں بات کریں گے، یعنی کہ موقع دیکھ کر وہ اپنے جذبات کا اظہار کریں گے۔ فوری طور پر جذباتی ہو جاتے ہیں۔ اب اس عمر میں کیا ہوتا ہے کہ فوری طور پہ اپنے جو ہے اپنے آپ کو فیل ہوتی ہے کوئی نہ کوئی بات، تو وہ فوری طور پہ جذباتی ہو جاتے ہیں۔ پھر جلد ہی اس جذباتی کیفیت سے بھی نکل آتے ہیں، یعنی پھر ان کے اندر ایک ایسا، یعنی وہ اتنے اسٹرانگ ہو جاتے ہیں کہ اگر وہ جذباتی ہو جاتے ہیں تو پھر فوری طور پر وہ سنبھل بھی جاتے ہیں، اپنے غصے پر قابو بھی پا لیتے ہیں، دوسروں پر تنقید کرنے اور اپنی رائے کو مقدم ثابت کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ اب اس دور میں کیا ہوتا ہے کہ وہ دوسروں کی خامیاں، اچھائیاں، برائیاں جو ہیں ان کو نوٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنی رائے کو مقدم ثابت کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، یعنی کہ وہ جو اپنی رائے دیتے ہیں وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ اس کو اہمیت دی جائے، ان کی بات کو مانا جائے، قبول کیا جائے، تو اس لیے وہ اپنی رائے کو مقدم ثابت کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، وہ وضاحت کے ساتھ پیش کرتے ہیں اپنی بات کو کہ اس کو تسلیم کریں دوسرے لوگ۔ کسی کے فیصلے کو فوری طور پر ماننے سے گریزاں ہوتے ہیں۔ اب اس دور میں کیا ہوتا ہے بلوغت کے دور میں کہ وہ جب کوئی فیصلہ، یعنی کہ کوئی فیصلہ کوئی کرتا ہے تو وہ فوری طور پر اس کو ماننے سے پرہیز کرتے ہیں، تھوڑے ہچکچاتے ہیں کہ فوری طور پر میں اس کی بات کیوں مانوں، پتہ نہیں یہ صحیح ہے یا غلط ہے، وہ فوری طور پہ کسی بات کو قبول نہیں کرتے، اور بعض اوقات اس پر رد عمل کا اظہار بھی کرتے ہیں، اور کئی دفعہ کیا ہوتا ہے کہ وہ نہ صرف ماننے سے انکار کرتے ہیں بلکہ اس کے ایکشن کا ریئیکشن بھی وہ دیتے ہیں، یعنی کہ اپنے رد عمل کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ مثلا
दोस्त बनाने पर तनकीद, मसलन कि अगर बड़ों ने कहा कि ये अच्छे बच्चे नहीं हैं, इनके साथ तुम दोस्ती ना करो, तो उनको जो है ये बुरा लगता है, यानी कि तनकीद करना, उनके दोस्तों को बुरा कहना या फिर उनको मना करना, रोकना उनको अच्छा नहीं लगता। घर लेट आने पर मना करना, अगर वो घर देर से आते हैं, बाहर ज़्यादा देर वक्त बाहर गुजारते हैं, घर वापस जाते हैं, बहुत देर से आते हैं, तो उनको मना किया जाता है कि तुम इतना देर से घर ना आओ, तो उनको ये भी बुरा महसूस होता है। कुछ ख़ास मज़ामीन पढ़ने की हिदायत, यानी कि अगर बच्चा जो है उसका जहन किसी और मजमून की तरफ है और घर वाले उसको किसी और मजमून की तरफ लाना चाहते हैं कि तुम ये पढ़ो या डॉक्टर बनोगे, तुम ये साइंस के सब्जेक्ट रखो या फिर आर्ट्स के, तो वो आर्ट्स के सब्जेक्ट रखना चाहता है, उसकी दिलचस्पी आर्ट्स में है, घर वाले उसको साइंस में लाना चाहते हैं। तो इसी तरह अगर वो साइंस में उसकी दिलचस्पी है, घर वाले उसको किसी और सब्जेक्ट में लाना चाहते हैं, तो ये जो बातें हैं इससे उसका क्या होता है कि वो अपने रद्द-ए-अमल का इजहार करते हैं और मेहनत की तलकीन को वो पसंद नहीं करते, यानी कि उनको कहा जाए कि तुम मेहनत करो तो उनको ये बात बुरी लगती है। वो कहते हैं कि हम जो काम कर रहे हैं वो ठीक है, तो हमें इस तरह से हम पर तनकीद ना की जाए, हम पे नुक्ताचीनी ना की जाए, हमें कोई नसीहत ना की जाए, तो वो इसको पसंद नहीं करते। वो अपनी तारीफ़ सुनकर खुश होते हैं। ये वो दौर है उम्र का कि जिसमें अगर कोई तारीफ़ करे तो वो उसको अपना मुहसिन समझते हैं, वो समझते हैं कि बस यही इंसान अच्छा है जो हमारी तारीफ़ कर रहा है, तो उनको अपनी तारीफ़ जो होती है बहुत अच्छी लगती है। फिर उसके बाद है बलूगत और लिसानी नशोनुमा, एडल्सेंस एंड लैंग्विस्टिक डेवलपमेंट, यानी कि बोल चाल के लिहाज से, ज़ख़ीरा अल्फाज के लिहाज से। बलूगत के दौर में अफराद में नरम ज़बान इस्तेमाल करने की आदत पैदा होती है। अब बलूगत का दौर यानी कि ये इसमें जो है किस साल से आ जाता है, ये एक यानी कि 12 साल के बाद जो उम्र शुरू होती है, ठीक है, और 18 साल में इस दौर का आगाज़ हो जाता है। लड़कियों में 13 साल से और लड़कों में 18 साल से इस दौर का आगाज़ हो जाता है। तो इस दौर में क्या होता है, इस दौर को हम बलूगत कहते हैं। तो बलूगत में क्या होता है कि अफराद में नरम ज़ुबान इस्तेमाल करने की आदत पैदा होती है, यानी कि शुरू में उसको पता नहीं होता, वो अपना इजहार जो है चाहे वो बुरे तरीके से दें या अच्छे तरीके से वो कर देते हैं, लेकिन इस दौर में उनको जो है अल्फाज इस्तेमाल करने में उनको थोड़ी समझ आ जाती है, थोड़ी अक्ल आ जाती है और वो अच्छे तरीके से पोलाइटली बोलने की कोशिश करते हैं और उनकी आदत होती है वो पोलाइटली बात करें, नरम ज़ुबान इस्तेमाल करें। वो दूसरों को मुतासिर करने के लिए ज़ुबान की महारत का सहारा लेते हैं। अब वो दूसरों को जो है मुतासिर करने के लिए क्या करते हैं कि ज़ुबान की महारत यानी कि बहुत अच्छे तरीके से अल्फाज की अदायगी करना, तो वो कोशिश करते हैं कि हम बहुत अच्छे तरीके से बातचीत करेंगे, अल्फाज की अदायगी करेंगे, अच्छे अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, तो वो अपनी इस महारत का सहारा लेते हैं, यानी कि वो कोशिश भी करते हैं और इसी कोशिश को वो अपना सहारा बना लेते हैं। एक से ज़्यादा ज़ुबान पर अबूर की कोशिश करते हैं। अब एक ज़ुबान जो घर में बोली जाती है, ठीक है, वो इलाकाई ज़ुबान होती है, दूसरी हमारी ज़ुबान कौमी ज़ुबान होती है। तो वो घर में अगर अपने जो घर वाले अगर पंजाब के रहने वाले पंजाबी बोल रहे हैं, सिंध के रहने वाले सिंधी बोल रहे हैं, पश्तो घर में बोली जा रही है, तो वो उसके अलावा और ज़ुबान बोलने की भी कोशिश करेगा, यानी कि वो कोशिश करेगा कि उर्दू में बात करे या फिर वो कोशिश करेगा उसके साथ साथ थोड़ी इंग्लिश में भी बात करने की कोशिश करे। तो इस तरह से क्या करता है कि वो एक से ज़्यादा ज़ुबान पर अबूर की कोशिश करते हैं, यानी कि वो कोशिश करते हैं कि वो बड़े हो गए हैं, अब उनकी बोलचाल भी तब्दील हो गई है, उसमें भी एक तब्दीली आ गई है, तो इसके लिए वो जो है दूसरी ज़ुबानों पर भी अबूर हासिल करने की कोशिश करता है, वो सीखता है दूसरी ज़ुबानें और उसको बोलने की कोशिश करता है। इस दौर में ज़ख़ीरा अल्फाज बढ़ाने की कोशिश बड़ी वाज़िया तौर पर देखी जाती है। ये वो दौर है कि जिसमें अल्फाज बहुत ज़्यादा अल्फाज जो हैं, पहले क्या था जो बचपन में बच्चे ने 2500 अल्फाज जो हैं वो उसकी ज़ख़ीरा किया, ठीक है, उसको बच्चे में इजाफ़ा हुआ 2500 अल्फाज। अब आहिस्ता आहिस्ता उन अल्फाज में और ज़्यादा इजाफ़ा हुआ, यानी कि ज़ख़ीरा अल्फाज बहुत ज़्यादा अल्फाज जो हैं उनको बोलने आ गए और वो इस कोशिश में बड़ी वाज़िया तौर पर ये उनके अंदर ये जो सलाहियत देखी जाती है। अफराद तख्लीकी, तामीरी, तनकीदी इबारात पढ़ने और लिखने को पसंद करते हैं। अब ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, तख्लीकी यानी कि खुद
کتابوں سے پڑھ کے نہیں بلکہ وہ خود اپنے دماغ سے بہت ساری کتابوں کو پڑھیں، پھر ان کو ایک الگ سے اپنا کوئی ٹاپک جو ہے اس کے اوپر وہ لکھیں، خود اپنی یعنی کہ اپنی تخلیق سے اپنے دماغ کی سوچ سے یہ کام کریں، تعمیری یعنی کہ پھر وہ کچھ بنا کے دیکھیں، اور تنقیدی عبارات یعنی کہ اس طرح کی عبارات جو ہیں پڑھنے اور لکھنے کو زیادہ پسند کرتے ہیں، کتابوں کے علاوہ جو دوسری ان کی تخلیقی سوچ ہے وہ کوشش کرتے ہیں لکھنے کی، ٹھیک ہے، اور پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو بیٹا آج کا یہ ہمارا چیپٹر جو ہے کمپلیٹ ہو گیا ہے، اس کا ٹاپک بلوغت ہم نے آج کمپلیٹ کیا اور اس کے ساتھ ہی یہ چیپٹر بھی کمپلیٹ ہو گیا، چیپٹر نمبر 3 جو ہے ہمارا یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے، اور انشاءاللہ اس کے میں آپ کو کوسچن جو ہیں وہ بورڈ پر کرواؤں گی، لیکن اس سے پہلے جو آج کا ہم نے ٹاپک کیا ہے اس کی شارٹ کوسچنس میں آپ کو بورڈ پر لکھوا دیتی ہوں، اور بک کے اوپر آپ اس کے آنسرز جو ہیں وہ مارک کر لیجیے گا، اور کوشش کیا کریں کہ بیٹا ساتھ ساتھ اپنی نوٹ بک پر لکھا کریں تاکہ آپ کی رائٹنگ سپیڈ جو ہے وہ بیسٹ ہو جائے، آپ کو تھوڑے وقت میں زیادہ لکھنا آ جائے۔ اس کے لیے دیکھیں بیٹا سوال نمبر 1، بلوغت کے دور میں کس طرح کی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں؟ سوال نمبر 1 بیٹا دیکھیں کہ بلوغت کے دور میں کس طرح کی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، تو آپ یہاں سے بلوغت کا جو آ رہا ہے ایڈلسنس کا جو فرسٹ لائن دیکھیں اس کی، یہاں پہ آپ ان کے ڈھانچے میں ایک تناسب سے تبدیلی آ جاتی ہے، تو آپ لکھیں کہ بلوغت کے زمانے میں ان کے ڈھانچے میں ایک تناسب سے تبدیلی آ جاتی ہے، قد تیزی سے بڑھ جاتا ہے، بلوغت کا آغاز جغرافیائی معاشرتی حالات پر مبنی ہوتا ہے، اور یہاں سے لے کر 18 سال سے اس دور کا آغاز ہوتا ہے۔ یہاں تک بیٹا آپ اس کا آنسر لکھیں گے، کوسچن نمبر 1 کا آنسر۔ کوسچن نمبر 2 دیکھیں بیٹا، بلوغت کے دور میں جسمانی نشوونما کیسے ہوتی ہے؟ بلوغت کے دور میں جسمانی نشوونما کس طرح سے ہوتی ہے؟ بلوغت اور جسمانی نشوونما کا دیکھیں پوائنٹ اس میں، بلوغت کے دور میں ہڈیاں، اعصاب اور جسم کے دیگر حدود کی نشوونما مکمل ہو جاتی ہے، دھڑ اور بازوؤں کا توازن خوبصورت ہو جاتا ہے، یہاں سے لے کر آواز باریک اور پتلی ہو جاتی ہے۔ یہاں تک کوسچن نمبر 2 کا آنسر ہے۔ کوسچن نمبر 3 دیکھیے گا، بلوغت پر میں کس طرح قواعد و ضوابط کا احترام کیا جاتا ہے؟ پیج نمبر 21 پر دیکھیں بیٹا اس کا آنسر، تھرڈ کوسچن کا آنسر پیج نمبر 21 پہ دیکھیں، سیکنڈ لائن، بلوغت اور معاشرتی نشوونما کی سیکنڈ لائن میں دیکھیں، بلوغت پر میں کوشش کی جاتی ہے یہاں سے لے کر، اور غصہ اور خوف کے جذبات کا اظہار کرتے ہیں، یہاں تک اس کا آنسر ہے بیٹا۔ کوسچن نمبر 4، دور بلوغت کی جذباتی کیفیت بیان کریں۔
लेक्चर नंबर 4 का आंसर भी इस पेज पर देखें 21 पेज पर बलूगत और जज्बाती नशोनुमा के टॉपिक में देखें